अब जब हमने बात कर ली है बायोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल सेल्फ के हवाले से, तो हम बात करने जा रहे हैं इंसान की जो पर्सनल डेवलपमेंट है, जो इंसान की सोच है। एक साइंटिस्ट है मैस्लोज, उसने एक थ्योरी दी थी, नीड बेस्ड थ्योरी, कि इंसान की जो ग्रास रूट पे इंसान है, इस तरह उसने बनाया था कि जिस तरह वो ऊपर चले जाते हैं इंसानों की तादाद थोड़ी रह जाती है और उनकी नीड भी थोड़ी होती है। जो ग्रास रूट लेवल है यहाँ पे नीड ज़्यादा होती है। उसके मुताबिक सबसे ज़्यादा जो इंसान को ज़रूरत है वो रोटी, कपड़े और मकान की है, कि इंसान की बेसिक नीड्स पूरी हों। उसके बाद इंसान को मोहब्बत और चाहत की ज़रूरत पड़ती है। जब तीसरी स्टेज में जाता है तो वो उसको वो हकीकत पसंद हो जाता है, हकीकत में मबनी बातें करता है। और चौथी स्टेज में वो जिसे थर्ड में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, उसके बाद सेल्फ प्रिजर्वेशन और फाइनल नियर टू परफेक्शन की तरफ जाता है कि ये है। इसी तरह इंसान, जब मैं किसी से मिलता हूँ, आप किसी से मिलते हैं, तो हर एक के अपने अपने सोशल एक्सपीरियंसेस होते हैं, अपना अपना माहौल होता है, अपनी अपनी प्रायोरिटीज़ होती हैं। वो उन तमाम प्रायोरिटीज़ को सामने रख कर आपको ट्रीट कर रहा होता है, आपको इज्जत दे रहा होता है और आपको वो उस हवाले से देख रहा होता है। अक्सर आपने सोचा होगा कि बहुत से बंदे आपको ज़्यादा लिफ्ट नहीं करवा रहे होते। अमूमी तौर पर जो अमीर लोग हैं वो दूसरों को जल्दी तवज्जो नहीं देते, और जो नौ दौलती हैं वो तो ज़्यादा ही इग्नोरेंस या शेखी बिगाड़ते हैं। इसी तरह जो लोग मेच्योरिटी पास करते हैं तो उनका जो तवज्जो का लेवल है कि वो कम हो के वो फिर इंसानियत की सोचते हैं। अमूमी तौर पर लोग अपना जो इंटरेस्ट है उसको देख रहे होते हैं, मज़हब, कल्चर। मज़हब से भी ज़्यादा असर इंसान के कल्चर पे होता है। अगर हम अपने मज़हब की बात करें तो मज़हब किसी को, किसी सिंपल है कि कोई किसी से ज़्यादती ना करे, उसके लिए सारे असूल व ज़वाब्ते मौजूद हैं। और इंसान की जो रूहानी तरक्की है उसके लिए इबादत का भी अल्लाह पाक ने इंतज़ाम किया हुआ है। लेकिन इसके तमाम बावजूद भी माशरे में क्राइम होता है, माशरे में लोग दूसरे को हक तलफी भी करते हैं, और इसके अलावा और भी मसाइल मौजूद होते हैं माशरे में। आखिर ऐसा क्यों होता है? जब आप किसी से मिलते हैं तो वो आपसे धोखा या फ्रॉड क्यों करता है? अगर हमारा जो बिजनेस कल्चर है उसको देखा जाए, कि एक बंदा आपके पास आता है, आपको आपको ट्रस्ट करना होता है या ट्रस्ट नहीं करना होता, और आप सोच में पड़ जाते हैं। तो उसके लिए आपको स्टडी करना पड़ेगा कि इंसान का कल्चर, हमारे माशरे का कल्चर क्या है। उसके लिए एक साइंटिस्ट था अल्बर्ट बंडोरा, जिसने 1971 में एक थ्योरी पेश की थी, रिवार्ड एंड पनिशमेंट। वो कहता है कि जिस माशरे में रिवार्ड और पनिशमेंट ना हो, या जिस काम पे आपको रिवार्ड मिल रहा हो वो सही है या गलत है, वो काम आप बार बार करेंगे, आप उसी काम को रीइंफोर्स करेंगे। आप ये गलत काम कर रहे हैं, उस गलत काम पे आपको रिवार्ड मिल रहा है, तो आप वो काम दोबारा दोहराएंगे, दोबारा करेंगे। अगर उसी काम पे आपको सजा मिल गई है तो आप वो काम नहीं करेंगे। हर इंसान के अंदर एक लस्ट मौजूद है, इंसान की बहुत सारी सेल्फ, जो सिगमंड फ्राइड ने बाद में बयान की, कुरान पाक ने इससे पहले बयान कर दी थी, जिसे हम नफ्स अम्मारा, नफ्स लिमामा, नफ्स मुतमइन्ना और एक दो नफ्स की और किस्में जो कुरान पाक में अल्लाह पाक ने बयान फरमाई हैं। तो ये वो चीज़ें जिसे बताया कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ये बात को, तो आप कहते हैं ना मेरे दो दिल, एक मेरा दिल ये कहता है मैं ये कर लूँ, एक मेरा दिल कहता है कि ये कर लूँ। बेसिकली वो आपकी सेल्फ होती है, दिल नहीं है आपके। अल्लाह ताला दिल एक ही बनाया है। एक इंसान की जो सेल्फ है, जो एक सोच है, जब दिमाग है, दिल की एक थॉट है कि सब कुछ मेरे लिए हो, सारे लोग मेरे ताबे हों, सब मुझसे पूछ के काम करें, और मेरे दिल में जो आए मैं वो करूं, चाहे वो गलत है या सही है, लोग मेरे सामने ना बोलें। ये जो सेल्फ है इसको बोलते हैं आईडी या नफ्से अम्मारा, कि ये आपको बुराई सिखाता रहता है, हर टाइम आपके दिमाग में खराफात बढ़ता रहता है। अगला हमारा है नफ्से लिवामा, जिसमें सही और गलत दोनों को कॉन्सेप्ट मौजूद होता है। अमूमी तौर पर लोग, जो हमारे माशरे की 80% क्लास है, वो इसी में फाल करते हैं कि वो गुनाह करते हैं, गलत काम करते हैं, गिल्ट फील करते हैं, अगली दफ़ा तौबा करते हैं, उससे बचने की कोशिश करते हैं। आगे एक कॉन्सेप्ट होता है सुपर ईगो का या नफ्स मुतमइन्ना का। ये खास अल्लाह के बंदे होते हैं जो गुनाह करते ही नहीं, मतलब कि गुनाहों से बचते रहते हैं, नेकियां करते रहते हैं, परहेजगारी करते हैं, किसी का दिल नहीं गुदाते, किसी के मामलात में टांग नहीं उड़ाते, किसी को दुख या तकलीफ नहीं देते, किसी का माल नहीं हथियाते, और लोगों के साथ हमदर्दी मोहब्बत वाला रवैया रखते हैं। ये वो जो अपर क्लास है नफ्स मुतमइन्ना वाली, वो ये है।
ہے। لیکن اب اگر ہم اپنے معاشرے کی بات کریں تو اس پہ ہمارا کلچر بھی غالب ہے. جو پہلے میں نے بات کی تھی سوشل لرننگ تھیری والی البرٹ بنڈورا کی، وہ یہ کہتا ہے کہ جب ریوارڈ اور پنشمنٹ نہ ہو اور آپ کو برے کاموں پہ ریوارڈ ملتا رہے تو آپ اس کام کو دہراتے رہتے ہیں، ری انفورس کرتے ہیں جب تک کہ آپ کو اس پہ پنشمنٹ نہیں ہوتی. تو ہمارے معاشرے میں بھی اکثر برائیاں ہیں، اور چھوٹی چھوٹی برائیاں بڑی برائیوں کا پیش خیمہ بنتی ہیں. جس طرح کہ آپ ٹریفک سگنلز کی بات کر لیں، چگلی کی بات کر لیں اور غیبت کی بات کر لیں. اصل میں بہت سارے جذبات یہاں سے پھوٹتے ہیں، یہاں غصہ، غیبت، چگلی، حسد، یہ یہاں سے پھوٹتے ہیں. اور ان کو ریگولیٹ کرتا ہے دماغ کہ نہیں بھائی یہ غلط سوچ ہے، بچ جاؤ اس سے، نہیں یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا. اب جب آپ دماغی طور پہ اتنے مضبوط نہ ہوں، یا آپ کے سوشل ایکسپیرینس اتنے اچھے نہ ہوں، یا آپ کا لوگوں کے ساتھ اتنا اچھے طریقے سے اٹھنا بیٹھنا نہ ہو، یا آپ تنہائی کا شکار ہوں، یا آپ کو مسلسل ٹارچر کیا جا رہا ہو، یا آپ کو مسلسل نگلیکٹ کیا جا رہا ہو، تو آپ کے اندر وہ والے جذبات دام توڑتے ہیں کہ دنیا بے وفا ہے، سب بے وفا ہے، سب فراڈ ہے، سب ٹھگی ہے، سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے. آپ اس بات پہ یقین کر لیتے ہیں، پھر آپ بھی وہی کرتے ہیں جو آپ کو صحیح لگے، جو آپ کے لیے صحیح ہو. اس میں آپ موریلٹی کو، اخلاقیات کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. تو ہم نے کرنا کیا ہے؟ ہم نے ایک بیلنس شخصیت پیدا کرنے کے لیے اپنے دماغ پہ کام کرنا. دماغ کے لیے آپ کو کتابیں پڑھنی پڑیں گی، مختلف لٹریچر پڑھنا پڑے گا، مختلف جو ادب کے علماء کرام ہیں، مختلف اسکالرز ہیں، ان کی بات آپ کو تسلی سے سوچنا ہوگی، سننا ہوگی. سننے کے بعد آپ نے پھر فیصلہ کرنا ہے کہ آیا کہ یہ جو باتیں بتا رہی ہیں صحیح ہیں یا غلط ہے. یا آپ نے جذباتی ہو کے جو آپ کو کان میں کوئی غلط زہر گھولے اور جذباتی ہو کے آپ وہ اس پہ چڑھ دوڑے، آپ نے یہ کرنا ہے. لیکن جو زیادہ اکثریت ہے وہ تعمیر کی بجائے تنقید پہ فوکس کرتے ہیں. پاکستان کی جو میجورٹی ہے اس کو کوئی بھی ورگلا سکتا ہے. یہاں پہ موب وائلنس بہت ہو سکتا ہے، کسی کے کان میں کوئی پھونک مارو اور کہیں بھی کسی سے لڑا دو. یہ ابھی کی بات نہیں ہے، آپ خود اس کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. میں نے تو یہ کافی ایکسپیرینس کیا ہوا ہے موب وائلنس کا، کہ بغیر تحقیق کے لوگ حملہ کر دیتے ہیں، یہ فلاں نے یہ کام کیا، تو اس کو حالانکہ اس کو ویسٹڈ پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں اور اس کو کسی نوبل کاز سے جوڑ کے کام کو لگا دیتے ہیں. تو سب سے جو زیادہ ضروری چیز ہے، میں ٹھیک ہو جاؤ، میرا ٹھیک ہونے کا بھائی کوئی فائدہ نہیں. جو یہ کہتے ہیں نا کہ آپ ٹھیک ہو گئے سارے ٹھیک ہے، نہیں فائدہ. جب تک کہ آپ سب مل کر ایک ایسا نظام یا ایک ایسا جو اللہ کا نظام اس کو غالب کرنے کی کوشش نہیں کرتے تو آپ سب سکون میں نہیں آ سکتے. کیوں کہ وہاں پہ آپ کسی کا حق نہیں مارتے. جب کسی کی حق تلفی نہیں نہ ہوگی، بگاڑ نہیں پیدا ہوگا. اب انسانوں کے دل میں جو یہ پاور اور ڈومینیٹ کرنے والے جذبات ہیں نا، یہ بڑے گہرے ہیں. اب اب آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ کس طرح، اگر کوئی بندہ آپ سے یہ کر رہا ہے تو آپ نے اس کو کس طرح ڈیل کرنا ہے، یا آپ نے اس کو کس طرح لے کر چلنا ہے. تو وہ کمنٹس میں بھی پوچھ سکتے ہیں. باقی میری آپ کو رہنمائی دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک مثبت سوچ والے، ایک بیلنس شخصیت رکھنے والے پرسن بن جائیں. میں بھی کافی دیر ڈپریشن میں رہا، تو میں نے پھر تسلی سے اپنا کتارز کیا، میں نے مراقبہ کیا، کنسنٹریشن کی، تو بہت سے ریزلٹس ملے. تو میں چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ ڈپریسڈ ہیں اور ال فیل کرتے ہیں ان کے لیے کوئی آسانی، کوئی رہنمائی کا بندوبست کیا جائے. ان کے ساتھ کوئی شفقت، مہربانی اور ہمدردی والا جو ہے رویہ وہ اختیار کیا جائے، تاکہ ایک ایسے ہم خیال لوگوں کا گروپ پیدا کیا جا سکے جو نیکی، اچھائی کی طرف جائیں. یا تنقید جو ہے نا، تنقید سے پہلے تعمیر پہ فوکس کریں. جس دن اس قوم نے تنقید سے پہلے تعمیر پہ فوکس کر لیا اس دن یہ اپنے مسائل حل کر لیں. اب میں آپ کو نہیں اون کر رہا، آپ مجھے نہیں اون کر رہے ہیں. آپ سمجھیں کہ میں کسی اور کا بندہ ہوں، اس ملک کا رہائشی نہیں ہوں. آپ سمجھیں، وہ سمجھیں کہ نہیں یار اس کا نہیں ہے، اس کے ساتھ جو زیادتی کر لو، جو اس کو کھلا دو ملاوٹ والا، جو اس کے دل آزاری کر دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب تک ہم ایک دوسرے سے مخلص نہیں ہوں گے، ایک دوسرے کے احترام نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے سکون کا احترام نہیں کریں گے، اور ایک دوسرے کے لیے آسانی پیدا نہیں کریں گے، تب تک ہم بہتری کی طرف نہیں جا سکتے. چاہے جتنے مرضی ڈیولپمنٹل پروجیکٹس لانچ کر لیں، جتنا مرضی آپ کر لیں، یہ آپ
جب آپ اپنی اصلاح پہ مجبور نہیں نہ ہوں گے تب تک آپ سے بہتری کی کوئی توقع نہیں کی جا سکتی۔